अपने तमाम ही देखने और सुनने वालों को FM 100 पाकिस्तान के कराची स्टेशन से अजमल ख़ान शोबे की जानिब से अस्सलाम वालेकुम और अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे और इंशाअल्लाह ताला ठीक ठाक रहेंगे। अल्लाह ताला आपको, हम सबको, जो जहाँ कहीं भी है, जिस जगह भी है, जिस मुल्क में है, जिस दुनिया के किसी भी खित्ते में है, खैर व आफियत से रहे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ ज़मान में रखे, सब खैरियत से रहें। सब एक दूसरे का ख्याल रखें, ज़रूरी है। ख्याल रखेंगे तो कुछ होगा। जब हम एक दूसरे का ख्याल नहीं रखेंगे, एक दूसरे का एहसास नहीं करेंगे, तो ज़िंदगी बड़ी दुश्वार हो जाती है, बहुत मुश्किल हो जाती है। फिर कहते हैं कि वो कहते हैं कि यार बिल्कुल हम तो तन्हा हो गए यार, कोई पूछने वाला भी नहीं, कोई देखने वाला भी नहीं है। तो फिर ऐसे मौके पे यही आखिर में यही होता है, एंड यही होता है कि फिर इंसान तन्हा होता है, कोई भी पास रहकर भी कोई नहीं होता आपके पास। जब हम दूसरों का एहसास करेंगे, दूसरों के साथ रहेंगे, तो यकीनन दूसरे भी हमारे साथ रहेंगे। तो जब हम ख्याल रखेंगे किसी का, तो कोई हमारा ख्याल रखेगा ना। और आज का दौर भी वही है, आज का दौर भी यही है कि हर किसी भी शख्स के पास वक्त इतना नहीं है कि वो आए, मगर वो ज़रूर उसका ख्याल ज़रूर रखता है, या उसके पास ज़रूर जाता है, या उसके लिए वक्त ज़रूर निकालता है जो उसके लिए वक्त निकालते हैं। क्योंकि अब ये एहसास हो गया है कि बस यार वो हमारे साथ, वो तो सीधे में बात ही नहीं करती है, हमने क्या करना चाह के छोड़ो यार। या वो हमें तो पूछते नहीं हैं, या हमें वो अहमियत ही नहीं देते, वो हमें इग्नोर करते हैं। उन्होंने कभी हमें हमारे लिए पूछा, उन्होंने कभी हमारा ख्याल किया, उन्होंने कभी हमारे दुख सुख में कोई बात की हमसे नहीं की, तो फिर हम क्यों बुझाएं। तो ये बड़ी बात है कि जब इस तरह हम लोगों से कटना शुरू कर देते हैं ना, तो लोग भी हमसे कट जाते हैं बिल्कुल। और एक वक्त होता है कि भरे मजमे में हम तन्हा होते हैं, कोई हमें पूछने वाला नहीं होता, कोई हमें देखने वाला नहीं होता, कोई हमें जानने वाला नहीं कहता। तो ज़िंदगी बस इसी का नाम है कि अगर हम दूसरों का ख्याल रखेंगे तो कोई हमारा ख्याल रखेगा। एक की बड़ी खूबसूरत सी गज़ल है, उस दोस्त को हमने एक ही शोखी में खो दिया, उस दोस्त को हमने एक ही शोखी में खो दिया, पाया था जिसको हमने बड़ी मन्नतों के बाद। उस दोस्त को हमने एक ही शोखी में खो दिया, पाया था जिसको हमने बड़ी मन्नतों के बाद। वो जब हमारे पास था उसकी कदर न थी, वो जब हमारे पास था उसकी कदर न थी, जब छोड़ कर चला गया तो आया वो बहुत याद। लेकिन वही बात हुई ना, यहाँ पर भी शायर वही कहता है कि वो जब हमारे पास था उसकी कद्र न थी, वो जब हमारे पास था उसकी कद्र न थी, जब छोड़ कर चला गया तो आया वो बहुत याद। पाया था जिसको हमने बड़ी मन्नतों के बाद, पाया था जिसको हमने बड़ी मन्नतों के बाद। जब उसको हमने चाहा वो और था ज़माना, जब उसको हमने चाहा वो और था ज़माना। दिल की थी मेरी हसरत उसे ज़िंदगी में लाना, दिल की थी मेरी हसरत उसे ज़िंदगी में लाना, उसे ज़िंदगी में लाकर हमने खुद ही किया बर्बाद। पाया था जिसको हमने बड़ी मन्नतों के बाद, पाया था जिसको हमने बड़ी मन्नतों के बाद। तुम हार कर भी जीते हो, हम जीत कर भी हारे, तुम हार कर भी जीते हो, हम जीत कर भी हारे। एजाज हम तुम्हारे हैं, तुम बेशक न करो मुझे याद, एजाज हम तुम्हारे हैं, तुम बेशक न करो मुझे याद। उस दोस्त को हमने एक ही शोखी में खो दिया, उस दोस्त को हमने एक ही शोखी में खो दिया, पाया था जिसको हमने बड़ी मन्नतों के बाद। वो जब हमारे पास था उसकी कद्र न थी, वो जब हमारे पास था उसकी कद्र न थी, जब छोड़ कर चला गया तो आया वो बहुत याद। पाया था जिसको हमने बड़ी मन्नतों के बाद, पाया था जिसको हमने बड़ी मन्नतों के बाद। ये सुना है लोग उसे आंख भर के देखते हैं, ये बात है तो चलो बात करके देखती। अहमद फराज की खूबसूरत सी गज़ल, और फिर इतनी खूबसूरत आवाज़
آصف حسن مہدی کی۔ وقت 1:27 ہو چکے اور 3 بجے تک آپ کا میرا ساتھ ہے انشاءاللہ تعالیٰ۔ اللہ تعالیٰ نے کہ مہلت زندگی دی، وقت بس جو وقت ہمیں مل گیا وہی وقت ہمارا ہے، جو گزر گیا وہ ہمارے ہاتھوں سے نکل گیا، ہمارا نہیں رہا، اور آنے والا وقت ہمیں نہیں پتہ کہ کیا ہمارے ساتھ کرے گا، کیا لائے گا، کیسا ہوگا، کچھ نہیں پتہ۔ کس نے دیکھا ہے آنے والا وقت؟ کچھ نہیں پتہ۔ جو ہے سو ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ جس لمحے میں ہم موجود ہیں یہی زندگی ہے ہماری، بس یہی زندگی اور یہی احساس ہے زندگی کا کہ ہم اس لمحے میں موجود ہیں۔ حکیم ناصر مرحوم کی ایک بڑی خوبصورت سی غزل شامل کروں گا میں، بہت ہی زبردست قسم کی، بہت ہی آپ سنیں گے تو یقیناً آپ کو اچھی لگے گی۔ کہتے ہیں کہ تو دوسروں کے غم کو بھی ہمدم اٹھا کے دیکھ، تو دوسروں کے غم کو بھی ہمدم اٹھا کے دیکھ، جینا تو بس یہی ہے کہ خود کو بھلا کے دیکھ، تو دوسروں کے غم کو بھی ہمدم اٹھا کے دیکھ، جینا تو بس یہی ہے کہ خود کو بھلا کے دیکھ، چادر مزار پہ نہ چڑھا اتنی قیمتی، چادر مزار پہ نہ چڑھا اتنی قیمتی، ننگے جو لوگ ہیں انہیں کپڑے پہنا کے دیکھ، چادر مزار پہ نہ چڑھا تو اتنی قیمتی، ننگے جو لوگ ہیں انہیں کپڑے پہنا کے دیکھ، بستی میں کوئی گھر نہ جلے یاد یہ بھی رکھ، بستی میں کوئی گھر نہ جلے یاد یہ بھی رکھ، اشکوں سے آگ اوروں کو، اشکوں سے آگ اوروں کی ہمدم بجھا کے دیکھ، بستی میں کوئی گھر نہ جلے یاد یہ بھی رکھ، اشکوں سے آگ اوروں کی ہمدم بجھا کے دیکھ، بھوکا کوئی فقیر نہ لوٹے کبھی بھی، بھوکا کوئی فقیر بھی، بھوکا کوئی فقیر نہ لوٹے کبھی بھی اب، بھوکا کوئی فقیر نہ لوٹے کبھی بھی اب، روٹی تو اس فقیر کو اپنی کھلا کے دیکھ، روٹی تو اس فقیر کو اپنی کھلا کے دیکھ، دولت قریب اور یہ شہرت بھی، دولت فریب اور یہ شہرت بھی ہے بلا، دولت فریب اور یہ شہرت بھی ہے بلا، جو بھی ہے تیرے پاس وہ سب کچھ لٹا کے دیکھ، جو بھی ہے تیرے پاس وہ سب کچھ لٹا کے دیکھ، روئے جو کوئی غم زدہ آنسو تو اس کے پہنچ، روئے جو کوئی غم زدہ آنسو تو اس کے پہنچ، ہمدم تو اپنی آنکھ سے آنسو بہا کے دیکھ، ہمدم تو اپنی آنکھ سے آنسو بہا کے دیکھ، محروم ہو کوئی جو دیے سے پڑوس میں، محروم ہو کوئی جو دیے سے پڑوس میں، دیوار پر چراغ تو اپنا جلا کے دیکھ، دیوار پر چراغ تو اپنا جلا کے دیکھ، مانگے کوئی تو خون تو دے دے خوشی کے ساتھ، مانگے کوئی جو خون تو دے دے خوشی کے ساتھ، اوروں کی زندگی کے دیے تو جلا کے دیکھ، اوروں کی زندگی کے دیے تو جلا کے دیکھ، چاہے امیر ہو کہ وہ چاہے غریب ہو، چاہے امیر ہو کہ وہ چاہے غریب ہو، پھر بھی گلے سے بھائی کو اپنے لگا کے دیکھ، پھر بھی گلے سے بھائی کو اپنے لگا کے دیکھ، اوروں کے واسطے تو خوشی ڈھونڈ کے بھی لا، اوروں کے واسطے تو خوشی ڈھونڈ کے بھی لا، ارمان اپنے دل کے تو سارے دبا کے دیکھ، اپنی یہ عمر تو بھی فقیری میں کاٹ دے، اپنی یہ عمر تو بھی فقیری میں کاٹ دے، ناصر تو اپنے آپ کو سچ مچ مٹا کے دیکھ،
नासिर तू अपने आप को सचमुच मिटा के देख, तो दूसरों के गम को भी हमदम उठा के देख, तो दूसरों के गम को भी हमदम उठा के देख। जीना तो बस यही है, जीना तो बस यही है कि खुद को बुला के देख। चादर मज़ार पे न चढ़ा इतनी कीमती, चादर मज़ार पे न चढ़ा तो इतनी कीमती, नंगे जो लोग हैं उन्हें कपड़े पहना के देख। बस्ती में कोई घर न जले याद ये भी रख, बस्ती में कोई घर न जले याद ये भी रख। अश्कों से आग औरों की हमदम बुझा के देख, अश्कों से आग औरों की हमदम बुझा के देख। ढूंढोगे अगर मुल्कों मुल्कों, मिलने के नहीं नायाब हैं हम। बेशक ज़िंदगी में कभी कभी वाकई कुछ ऐसे लोग आ जाते हैं जो बड़े नायाब होते हैं, मगर हम शायद उन्हें समझ नहीं पाते और हम उन्हें खो देते हैं और फिर तरसते हैं उनकी दीद को। मेरे ये सारे प्रोग्राम जो है वो आप यकीनन मेरे YouTube चैनल पर भी देख सकते हैं। और मेरा YouTube चैनल अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे रिक्वेस्ट है, बिरादराना रिक्वेस्ट है, तड़ी से भी रिक्वेस्ट है, हर तरह से रिक्वेस्ट है कि आप उसको सब्सक्राइब कर लें और वहाँ पर वीडियो जो मौजूद है उसको लाइक कर लें, उसको सब्सक्राइब करें। जो वीडियो है तमाम मौजूद हैं, जो आप देखना चाहें देख सकते हैं। ये प्रोग्राम भी आपको कल वहाँ पर मिल जाएगा। फिर कल वाला प्रोग्राम आप YouTube पे लाइव देखेंगे तो, और वो है मैक्स MAKS मैक्स HD TV, MAKS मैक्स HD TV एक साथ आप लिखेंगे तो यकीनन टाइटल आ जाएगा और मेरी तस्वीर आ जाएगी, मेरे प्रोग्राम आ जाएंगे, तो आप बिल्कुल देखें। अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको कर लें। ये रुखसार नाज़िम आबादी साहब की लिखी हुई गज़ल है और जावेद मेहदी की आवाज़ है बहरीन से। जावेद मेहदी की आवाज़ में एक खूबसूरत सी गज़ल जो मैं इसको प्ले करना चाह रहा हूँ।
सलाम करते हुए लिहाज रख अदब एहतराम करते हुए गुजर रहा मोहब्बत को आम करते हुए लिहाज रखते बगैर ज़ादे सफ़र हम पहुँच गए मंजिल बगैर ज़ादे सफ़र हम पहुँच गए मंजिल भटकते गिरते संभलते कयाम करते हुए लिहाज रखते अदब एहतराम करते हुए गुजर रहा मोहब्बत को आम करते हुए लिहाज रखते जी जनाब, ये कलाम था रुखसार नाज़माबादी का और आवाज़ थी जावेद मेहदी की, और बहरीन से ये खूबसूरत सा कलाम जो है वो हमें भेजा रुखसार नाज़माबादी साहब ने और हमने शामिल किया। बहुत शुक्रिया रुखसार साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। और उसके बाद हैं जनाब अली साइन, क्या कहते हैं, एहसास मोहब्बत का मेरी ज़ात पे रख दो, एहसास मोहब्बत का मेरी ज़ात पे रख दो, तुम ऐसा करो हाथ मेरे हाथ पे रख दो। क्या बात है भाई, मालूम है धड़कन का तकाज़ा भी यही है, मालूम है धड़कन का तकाज़ा भी यही है, लेकिन ये बात कि किसी ख़ास मुलाकात पे रख दो, हर वक्त तुम्हारे ही तसव्वुर में रहूं मैं, जादू सा कोई मेरे ख़यालात में रख दो। वाह जी वाह, क्या बात है, क्या बात है अली साहब, बहुत खूबसूरत भाई, वाह वाह, मज़ा आ गया, ज़बरदस्त। हकीम नासिर साहब की अब एक गज़ल जो कि ज़मीन जो है वो है अहमद फराज की ज़मीन पर उन्होंने कुछ एक तवील जो नज़्म लिखी उन्होंने जाना पर जो उसकी है, तो उस ज़मीन पर उन्होंने लिखा। और ये मैंने शायद पहले भी बताया था आपको, ये किताब दीवाना बना रखा है, हकीम नासिर साहब का मजमूआ कलाम दीवाना बना रखा है। और ये पता है ये किताब मुझे क्यों बहुत ज़्यादा अजीज़ है मुझे, इसलिए मैंने शायद पहले भी आपको बताया था, ये पता नहीं आपको याद हो या ना याद हो। और मगर ये किताब एक तो मुझे हकीम नासिर साहब ने अपने हाथों से दी, और ये देखें उन्होंने अपने हाथ से ये लिखा, क्योंकि वो बड़ा कलम वलम बना के रखते थे और इंक से लिखते थे ये, तो ये उन्होंने लिख के दिया था मुझे, अपना मेरा नाम लिख के मुझे, कि जनाब मोहम्मद अजमल ख़ान शोबी के लिए खुलूस दिल के साथ हकीम नासिर 2 नवंबर 1996 2 नवंबर 96 में ये किताब उन्होंने मुझे दी थी। अच्छा, ये किताब जो है इस किताब इतने साल गुजरने के बाद 96 में, ये 2 नवंबर 96 में किताब मुझे मिली, और इसके बाद इसमें अभी भी जो है इसमें इत्र की खुशबू है। और इसलिए कि ये जब ये किताब ये उन्होंने बहुत संभाल के बड़े दिल से उन्होंने अपने पास रखी हुई थी,
اور اس کتاب میں آپ کو دکھاؤں، دیکھیں یہ خاص بات جو اس کتاب کی، اس کتاب کے اندر یہ آیات جو ہے، آیات دیکھیں یہ کاٹ کاٹ کر آیات انہوں نے اس کے اندر جو ہے وہ چپکا کے رکھی ہوئی ہیں۔ اس کتاب میں مختلف جگہوں پر انہوں نے آیات رکھی ہوئی ہیں ترجمے کے ساتھ، اور سب یہ اور مختلف آیات ہیں ساری، یہ بہت ساری، تو یہ انہوں نے اس کے ساتھ رکھی ہے، اور بہت قیمتی کتاب تھی ان کے پاس۔ یہ کہتے تھے میں یہ نہیں دوں گا، میں نے بہت بحث و مباحثے کے بعد، بہت بحث کے بعد پھر تو بالکل کہنے لگے نہیں، میں نے کہا اگر آپ مجھے بھائی سمجھتے ہیں تو مجھے دیں گے آپ ہی، اور میں یہی کتاب دوں گا، مجھے دوسری کتاب نہیں چاہیے، مجھے یہی چاہیے، اور یہی ان کے پاس ایک ہی مجموعہ تھا اس وقت وہ۔ تو پھر مجھے انہوں نے یہ دیکھیں مختلف پیج پر جو ہے یہ آیات لگی ہوئی ہیں جو انہوں نے کٹ کر کے پیسٹ کیا اس پہ، یہاں پر مختلف پیجز پر، اور یہ کتاب انہوں نے مجھے دی تھی، اور بس، اور اس کے ساتھ ساتھ مختلف جو ہے وہ پیپر بھی لکھے ہوئے ان کی غزلیں ہیں، نظمیں ہیں کچھ جو پیپر بھی لکھے تھے جو کہ لازمی آگے کسی مجموعے شائع نہیں ہوئے تھے۔ تو یہ اس میں سے بہرحال یہ کہ میں کچھ جو ہے وہ آپ کو سنانا چاہ رہا ہوں، اس میں سے کچھ زمین جو ہے وہ میں آپ کو سنانا چاہ رہا تھا، اور وہ کہاں گیا جناب، یہ تو نے کیا کیا نہ کیا ہم پہ بھی ایسا جانا، تو نے کیا کیا نہ کیا ہم پہ بھی ایسا جانا، وصل بخشا ہے تو بخشا کبھی ہجرا جانا، تو نے کیا کیا نہ کیا ہم پہ ایسا جانا، وصل بخشا ہے تو بخشا کبھی ہجرا جانا، تجھ سے ملنے کا نہیں کوئی بھی امکان جانا، تجھ سے ملنے کا نہیں کوئی بھی امکان جانا، چھوڑنے لوگ چلے مجھ کو بیاں باں جانا، چھوڑنے لوگ چلے مجھ کو بیاں باں جانا، نہ رہا دل میں کوئی ایک بھی ارماں جانا، نہ رہا دل میں کوئی ایک بھی ارماں جانا، میری وحشت سے نہ ہوا، میری وحشت سے نہ ہو اتنا ہراساں جانا، زندگی تجھ پہ جو کرتا ہوں میں قرباں جانا، زندگی تجھ میں جو کرتا ہوں میں قرباں جانا، تو میری جان ہے جگر ہے میرا ایماں جانا، تو میری جان ہے جگر ہے میرا ایماں جانا، گر کے جب ہاتھ سے ٹوٹا ہے کسی کا ساغر، گر کے جب ہاتھ سے ٹوٹا ہے کسی کا ساغر، یاد کتنا مجھے آیا تیرا پیما جانا، اب یہ عالم ہے تیرا نام تلک یاد نہیں، اب یہ عالم ہے تیرا نام تلک یاد نہیں، میرے ہونٹوں پہ صدا رہتا ہے جانا جانا، میرے ہونٹوں پہ صدا رہتا ہے جانا جانا، میری آنکھوں کو تو عادت ہے یوں ہی رونے کی، میری آنکھوں کو تو عادت ہے یوں ہی رونے کی، تم میرے حال پہ ہونا نہ پریشان جانا، فصل گل تیرے تبسم پہ چلی آتی ہے، فصل گل تیرے تبسم پہ چلی آتی ہے، اونچے ہوتے ہیں تجھے دیکھ کے خندہ جانا، تو کہتا تھا نہ روئیں گے کبھی تیرے لیے، تو کہتا تھا نہ روئیں گے کبھی تیرے لیے، آج کیوں آ گئے آنسو سرے مژگاں جانا، تو کہتا تھا نہ روئیں گے کبھی تیرے لیے، آج کیوں آ گئے آنسو سرے مژگاں جانا، ہم محبت سے کریں آؤ چلو اس کا علاج، ہم محبت سے کریں آؤ چلو اس کا علاج، کس قدر دکھ میں ہے یہ آج کا انسان جانا، کس قدر دکھ میں ہے یہ آج کا انسان جانا، میرے رونے پہ تجھے کتنی ہنسی آتی تھی، میرے رونے پہ تجھے کتنی ہنسی آتی تھی، کیوں ہوئی زلف تیری آج پریشان جانا، عمر بھر تیری جو زلفوں کا رہا ہوں قیدی، عمر بھر تیری زلفوں کا رہا ہوں قیدی، اس لیے گھر کو بنا رکھا ہے زندہ جانا، اس لیے گھر کو بنا رکھا ہے زندہ جانا، ہے تو یہ بہت ہی لمبی غزل ہے، بہت ہی میں نے مختصر اس کو کیا ہے، ہوگی بالکل یہ تو اس میں کوئی شک نہیں ہے، واقعی میں کھولنا دور کی جب وہ کتاب میرے ہاتھ میں کتاب دے کے بیٹھتا ہوں میں تو بالکل میرے سامنے وہ منظر پوری فلم وہ چل پڑتی ہے کہ جب میں ان کے پاس جا کے بیٹھتا تو ان کے دواخانے میں ایک انہوں نے اپنا دواخانہ پیچھے دواخانہ بس ریگل پہ مین ریگل پہ نظامی دواخانہ بڑا مشہور رہا ہے وہاں پر، اور بالکل ریگل کے پاس چورنگی کے ریگل کے پاس ہی بالکل نظامی دواخانہ رہا ہے، تو میں اس کے پاس ہی تھا، اور میں جب ان کے جاتا تو وہ دواخانے سے پیچھے جا کے ایک کمرہ جو ان کا حجرہ بنا ہوا تھا جہاں پر وہ بیٹھتے تھے اندر، اور وہ ان کے کمرے میں پوری عطر کی خوشبو ہوتی تھی، پورا مطلب قرآن پاک رکھا ہوا، آیتیں لگی ہوئی ہیں سب کچھ، اور وہ عطر کی خوشبو لگی ہوتی تھی، بس
क्या मतलब बड़ा معطر سا ماحول ہوتا تھا وہاں پر, اور وہ واقعی مجھے ساری وہ سب یاد آ جاتی ہے جب میں ان کی کتاب لے کے بیٹھتا ہوں. میں ان کی دیکھیں میں تصویر تو آپ نے دیکھی ہوگی ویسے تو, یہ ان کے پیچھے جو مجموعہ کلام کے پیچھے یہ ان کی تصویر ہے جو انہوں نے اپنی جوانی کی لگا رکھی ہے پیچھے. دیکھیں یہ حکیم ناصر صاحب, یہ یقیناً آپ نے دیکھ لی ہوگی, یہ حکیم ناصر صاحب ہیں. اچھا یہ بھی اپنا تخلص جو ہے وہ ناصر کاظمی صاحب وہ بھی اپنا تخلص ناصر کرتے ہیں, اور یہ بھی اپنا تخلص, ان کا بھی تخلص ناصر تھا. تو کبھی کبھی کلام پڑھنے میں کبھی بہت سارے لوگوں مغالطہ بھی ہوا ہے کہ یہ حکیم ناصر صاحب کا, یہ ناصر کاظمی صاحب کا, کبھی لوگ یہ بھی اس مغالطے میں بھی رہے ہیں. تو بہرحال اس کے بعد پھر جناب کہتے ہیں کیا کہنے ہیں پرانی چیزیں سنبھالنا اور رکھنا, ایسے کچھ جوگی تو آپ بھی ہیں. بس کیا کریں یار, اچھا ایسی یونیک, میں ابھی بھی 96 یا بلکہ اس سے پہلے کی بھی جب مجھے شوق تو رہا ہے پڑھنے کا, تو وہ 96 ایف ایم جوائن کرنے سے پہلے کی بھی کتابیں میرے پاس ابھی تک موجود ہے. میرے پاس کتابیں, بہت سی کتابیں موجود ہیں میرے پاس, بلکہ گھر والے تو کبھی گھر والے بھی کہتے ہیں, بیگم کہتی اتنی کتابیں یہ کیا کریں گے, اب کریں گے کیا. مطلب کوئی ایک بندہ پڑھے گا تو ایک ہی کتاب پڑھے گا, کبھی پڑھ لی مطالعے کے لیے, کبھی نکال لیا, کبھی کچھ ہوا تو پڑھ لی, کوئی ایک کتاب پڑھ لی, کبھی کچھ نکال لی. اتنی کتابیں بس مجموعہ کلام ہے, اس میں افسانے ہیں, بہت ساری چیزیں لوگ محبت میں دیتے ہیں, بیچتے ہیں, تو ان کو لازمی پروگرام میں شامل بھی کرنا ہوتا ہے, پھر بلانا ہوتا ہے. تو میں آپ کو سنواتا ہوں عمران سحر کی آواز میں ایک خوبصورت سی غزل.
है तुझको खल्क़ खुदा आए माना क्या सुन तो सही जहां में है तेरा फसाना क्या इमरान सैर की आवाज़ में खूबसूरत सा कलाम शामिल किया। वक्त जो है 2 बजकर तकरीबन 34 मिनट हो चुके, थोड़ा सा वक्त है। सिराज मलिक ने हमें मैसेज किया, शोभी भाई शुक्रिया की कोई बात नहीं। सिराज मलिक आप मोहब्बत से हमारे साथ मौजूद हैं, हमें वक्त दे रहे हैं, तो इसमें कोई ऐसी बात नहीं। आप मैसेज करते हैं, मेरी कोशिश होती है कि आपको प्रोग्राम में शामिल किया जाए। और सिटी से वफ़ा राहिब अली बुरियो प्रोग्राम सो नाइस, थैंक यू वेरी मच वफ़ा अली बुरियो, थैंक यू वफ़ा राहिब। और उसके साथ साथ फिर जनाब आते हैं एक बार फिर आपकी तरफ, और मैं ये कि नावल है ये, और ये है दुख्तर हफ्सा इसका टाइटल है जनाब। और इसकी राइटर जो हैं, इसको लिखने वाली हैं रज़िया सुल्ताना, और ये अभी कुछ दिन हुए इसकी रुनमाई हुई, तो प्रेस क्लब में मेरी मुलाकात हुई, मैडम रज़िया सुल्ताना से मुलाकात हुई, तो उन्होंने ये किताब मुझे दी मोहब्बतों के साथ के अजमल शोभी साहब की खिदमत में खुलूस के साथ रज़िया सुल्ताना 21/9/2023। बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। और ये देखिए ये है नावल है ये, और इसमें जनाब ये इनके नावल के तीसरा नावल है ये इनका। और इनकी 3 किताबें वैसे पहले आ चुका, और 2 किताबें आ चुकी कि मुसन्निफ़ा रज़िया सुल्ताना है और सीनियर जर्नलिस्ट हैं, कॉलम निगार हैं, तज्ज़िया निगार हैं, अफसाना निगार हैं। और इनकी 2 किताबें और भी आ चुकी हैं, और वो है कि बोल के लब आज़ाद हैं तेरी, और हम के ठहरे अजनबी। कुछ शायरी के हवाले से भी हैं कुछ, और इसके अलावा यकीन तज्ज़िया निगार हैं, सीनियर जर्नलिस्ट हैं, माशाल्लाह बहुत सीनियर हैं। तो ये एक नावल है, और इसमें जो है क्या कहती हैं, मैं कुछ थोड़ा सा इनके जो है वो भी आपको बताऊँ मैं कि ये इन्होंने इसका जो इंतसाब लिखा है, वो इंतसाब कहते हैं कि मेरा नावल उन तमाम शोहदा के नाम है कि जिनमें पाक फ़ौज और नेवी के जवान, रेंजर्स एहलकार, पुलिस एहलकार, सहाफ़ी हजरात, जज उलमा, डॉक्टर्स, असातिज़ा, NGOs के कारकुनान और उसके अलावा मासूम और बेगुनाह शहरी शामिल हैं जिन्हें दहशत गर्दी का निशाना बनाया गया। तो ये इंतसाब इन्होंने इन तमाम लोगों के नाम किया है, और इसमें बड़े सीनियर लोगों के कमेंट्स हैं। इसकी किताब के बारे में जो राय है, तज्ज़िया जो है, वो डॉक्टर आलिया इमाम ने भी लिखा है इनके बारे में। और इसके अलावा फिर जो है इब्तिदाइया लिखती हैं, कहती हैं कि कारीन की खिदमत में तवील अरसे बाद नावल दुख्तर हफ्सा पेश कर रही हूँ। इससे कबल 1997 में मेरी तज्ज़ियाती किताब बोल के लब आज़ाद हैं तेरे छपी और कामयाब हुई, जिसमें मैंने पाकिस्तान और उसके इस खित्ते के हालात का तज्ज़िया किया था। इसके बाद मेरी दूसरी किताब जो कि 10 अफसानों पर मुश्तमिल थी, जिसका नाम था हम के ठहरे अजनबी। इस किताब ने न सिर्फ मुझे बल्कि मेरे अफसानों को शोहरत की बुलंदियों पर पहुँचाया। अब हालिया दिनों में मेरी नावल दुख्तर हफ्सा कितनी कामयाबी हासिल करती है, इसका फ़ैसला आप करेंगे, क्योंकि इस नावल की कहानी बड़ी हसास नौइयत की है। मैंने नावल दहशत गर्दी के ख़िलाफ़ लिखी है, और दहशत गर्दी के हवाले से जिन जिन हालात से गुजरा जाता है, मैंने इसका अहाता मरकज़ी किरदार के ज़रिए किया है। गो कि मेरे नावल की हीरोइन फ़र्जी है, मगर इस नावल में मुल्की हालात और वाक़यात हक़ाइक़ पर मबनी है, जिससे पढ़ने वालों को इन अहम हालात का इदराक होगा जिससे गुजर चुके हैं, या फिर इस नई नस्ल को वो वाक़यात पढ़ने को मिलेंगे जो उन्होंने नहीं देखे। हाँ, अलबत्ता उन्होंने सुना ज़रूर होगा। मैंने कोशिश की कि इन तल्ख़ वाक़यात को इस तनाज़ुर में लिखा जाए जो पेश आए थे, ताकि तारीख़ मस्क ना हो। दुख्तर हफ्सा बिलशुबा एक हसास कहानी है। इस कहानी और इसकी मंजर कशी पर मेरे बहनोई सैयद कमाल अहमद रिजवी, जी हाँ, और इनके बहनोई जो कमाल अहमद रिजवी कौन,
مسٹر الن اور وہ ہے نا الن اور الف اور نون جو ڈرامہ آتا تھا پی ٹی وی سے آتا تھا الف اور نون، اس میں کمال احمد رضوی صاحب جو سینئر ہمارے ماشاءاللہ رائٹر بھی ڈائریکٹر بھی اور ایکٹر بڑے مشہور، الف نون جو ڈرامہ تھا، الن جو تھے مسٹر الن جو ہے وہ کمال احمد رضوی ان کے بہنوئی سگے بہنوئی ان کے تھے، اور نے بھی حیرت کا اظہار کیا ایک حساس موضوع کو میں کس طریقے سے پائے تکمیل تک پہنچا سکوں گی۔ میں ان سے اپنے ناول میں تبصرہ چاہتی تھی مگر قسمت نے ساتھ نہیں دیا اور وہ میرے ناول کے مکمل ہونے سے پہلے اس جہان فانی سے رخصت ہو گئے، جس کا مجھے آج تک دکھ ہے۔ بلا شبہ وہ ایک عظیم شخصیت اور انسان تھے، اور اس کے علاوہ بہت بڑے صحافی، مصنف و اداکار تھے، شاید ان کی کمی کبھی پوری نہ ہو سکے، اس میں بے شک اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ کمال احمد رضوی صاحب، ننا صاحب، مطلب آپ دیکھیں کہ کیا ایکٹر تھے، کیا رائٹر تھے، یہ کیا ڈائریکٹر تھے، بہت واہ واہ واہ، ہم بڑے ہم لیجنڈس کو کھو چکے ہیں۔ تو یہ کچھ ویسے تو بہت انہوں نے جو ہے ابتدائی بہت طویل لکھا ہے مگر مختصر سے شامل کیا ہے، اور یہ ناول ہے تو میں کبھی ایک پروگرام ایسا رکھوں گا جس میں صرف ہم ناول سے اقتباس، مختلف ناول ہیں، مختلف افسانوں سے اقتباس میں اس میں شامل کروں گا۔ تو انشاءاللہ تعالی اس طرح یہ سلسلہ ہمارا کچھ آگے بڑھے گا۔ اور زرین ستار غنی والا نے جوائن کیا، نائش سے بک جی، تھینک یو، جزاک اللہ، خوش رہیں۔ تو رضا سلطانہ، ہم آپ کو اپنی جانب سے FM 100 پاکستان کی پوری ٹیم کی جانب سے بہت بہت مبارکباد پیش کرتے ہیں آپ کے اس ناول پر، اور ہماری دعائیں ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو کامیاب کرے اور آپ کے قلم میں اور زور اور طاقت عطا کرے، تاکہ اسی طرح اپنے حالات کو اور ان کو آپ اپنے لفظوں کے ذریعے جو ہے وہ معاشرے کو سدھارنے کے لیے پیش کر سکے۔ ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں۔ خوبصورت سی اور غزل کی جانب ایک یہ بھی ممکن ہے کہ قسمت کا اشارہ ہو جائے، یہ بھی ممکن ہے کہ قسمت کا اشارہ ہو جائے، جو کسی اور کا، جو کسی اشارہ ہو جائے۔
یہ بھی ممکن ہے کہ قسمت کا اشارہ ہو جائے. واقعی یہ تو قسمت کا کب کیا ہو جائے کچھ پتہ نہیں، اور کس لمحے میں کیا ہوتا ہے کچھ پتہ نہیں چلتا کب کیا ہو. اور اس وقت میں ایک یہ پہلے بھی دیکھ چکے ہوں گے آپ، یہ کتاب ہے رات بہت ہوا چلی، دیکھیں یہ. اور اس مجموعہ کلام کے خالق ہیں جناب رئیس فروغ صاحب. رئیس فروغ صاحب بڑے ہمارے سینئر شاعر، آپ دیکھ رہے ہیں یہ رئیس فروغ صاحب کی کتاب ہے رات بہت ہوا چلی. اور یہ رئیس فروغ صاحب کی تصویر بھی پیچھے لگی ہوئی ہے، یقیناً آپ دیکھ رہے ہوں اس وقت. یہ ابھی کچھ عرصہ پہلے میرے پروگرام میں رئیس فروغ صاحب کے بیٹے فرزند طارق رئیس فروغ صاحب میرے پروگرام میں آئے تھے، تو انہوں نے یہ کتاب مجھے عنایت کی تھی، طارق رئیس فروغ صاحب نے. اور اس میں جناب کہتے ہیں عشق وہ کار مسلسل ہے کہ ہم اپنے لیے ایک لمحہ بھی پس انداز نہیں کر سکتے. حسن کو حسن بنانے میں میرا ہاتھ بھی ہے، حسن کو حسن بنانے میں میرا ہاتھ بھی ہے، آپ مجھ کو نظر انداز نہیں کر سکتے. حسن کو حسن بنانے میں میرا ہاتھ بھی ہے، آپ مجھ کو نظر انداز نہیں کر سکتے. کیا بات ہے، کیا خوبصورت خطا لکھا یہ. اور جناب اس میں سے تو ہم یوں کرتے ہیں کہ کچھ شامل کرتے ہیں، کچھ ایک غزل شامل کرتا ہوں میں اس میں سے. رئیس فروغ صاحب کی رات بہت ہوا چلی مجموعہ کلام سے کہتے ہیں کہ گھر مجھے رات بھر ڈرائے گیا، گھر مجھے رات بھر ڈرائے گیا، میں دیا بن کے جھلملائے گیا. گھر مجھے رات بھر ڈرائے گیا، میں دیا بن کے جھلملائے گیا. کل کسی اجنبی کا حسن مجھے یاد آیا تو یاد آئے گیا. کل کسی اجنبی کا حسن مجھے یاد آیا تو یاد آئے گیا. سفر درد میں خیال اس کا دور سے روشنی دکھائے گیا. وہ نہ تھا آج اس کے آنچل میں ایک دھواں صورت بنائے گیا. چھاؤں تو گود میں لیے پہروں نیم کا پیڑ گنگنائے گیا. میں تو ہر موسم بہار کے ساتھ ایک ہی جسم سے نبھائے گیا. میں تو ہر موسم بہار کے ساتھ ایک ہی جسم سے نبھائے گیا. اس کو دل میں بسا کے میں اس سے اس کی ویرانیاں چھپائے گیا. دل کی ویرانیاں چھپانے کو جتنے شوکیس تھے سجائے گیا. وصل کے داغ نہ تمامی کو جب تلک ہو سکا جلائے گیا. وصل کے داغ نہ تمامی کو جب تلک ہو سکا جلائے گیا. کوئی گھائل زمیں کی آنکھوں میں نیند کی کوپلے بچھائے گیا. مجھ میں کیا بات تھی رئیس فروغ، وہ سجن کیوں مجھے رجھائے گیا. گھر مجھے رات بھر ڈرائے گیا، میں دیا بن کے جھلملائے گیا. کل کسی اجنبی کا حسن مجھے یاد آیا تو یاد آئے گیا. کیا خوبصورت بات ہے، چھوٹے بہر کی غزل، اور کیا خوبصورت غزل ہے. اور جناب اس کے بعد اب یوں کرتے ہیں کہ شامل کر لیتے ہیں، ذرا ہم اپنا کلام بھی شامل کر لیتے ہیں، آپ کی نظر کرتے ہیں. اشکوں دل کا خون سموتے رہے ہیں لوگ. اشکوں دل کا خون سموتے رہے ہیں لوگ. شب ہر ہنسی کے پردے میں روتے رہے ہیں لوگ. اشکوں دل کا خون سموتے
शोबी जनून इश्क का सौदा भी खूब है, पाने के इश्तियाक में खोते रहे हैं लोग। इसका एक और भी शामिल करूँ मैं जनाब, मैंने शोबी ठोकरें खाई अंधेरों में मगर, मैंने शोबी ठोकरें खाई अंधेरों में मगर, रोशनी के वास्ते शब को कमर भी दे दिया। मुख्तसर सा कलाम, मुख्तसर सी बात, और बहुत शुक्रिया रुखसार नाज़मादी साहब, बहुत कहते बाबा शोबी साहब बहुत खूब गज़ल, बात, थैंक यू, जज़ाकल्लाह, खुश रहें जी। ना जी भर के देखा ना कुछ बात की, न जी भर के देखा न कुछ बात की, बड़ी आरज़ू थी मुलाकात की। न जी भर के देखा न कुछ बात की, बड़ी आरज़ू थी मुलाकात की। शब हिजर तक तो ये तशवीश है, शब हिजर तक तो ये तशवीश है, मुसाफिर ने जाने कहाँ रात की। शब हिजर तक तो ये तशवीश है, मुसाफिर ने जाने कहाँ रात की। मुकद्दर मेरे चश्मेपुर आपका, मुकद्दर मेरी चश्मेपुर आपका, बरसती हुई रात बरसात की। मुकद्दर मेरी चश्मेपुर आपका, बरसती हुई रात बरसात की। उजालों की परियां नहाने लगी, उजालों की परियां नहाने लगी। नदी गुनगुनाई ख्यालात की, उजालों की परियां नहाने लगी। नदी गुनगुनाई ख्यालात की। मैं चुप था तो चलती हुई हवा रुक गई, मैं चुप था तो चलती हवा रुक गई, मैं चुप था तो चलती हवा रुक गई। जुबां सब समझते हैं जज्बात की, जुबां सब समझते हैं जज्बात की। कई साल से कुछ खबर ही नहीं, कई साल से कुछ खबर ही नहीं। कहाँ दिन गुजारा कहाँ रात की, कहाँ दिन गुजारा कहाँ रात की। बड़ी आरज़ू थी मुलाकात की, न जी भर के देखा न कुछ बात की, न जी भर के देखा न कुछ बात की। बड़ी आरज़ू थी मुलाकात की। और अब इसके साथ ही मैं आपसे इजाज़त चाहूँगा। इंशाअल्लाह ताला ज़िंदगी बखैर, अल्लाह ताला ने मोहलत ज़िंदगी दी तो कल रात 1 बजे से 3 बजे इंशाअल्लाह आपसे फिर मुलाकात होगी। और कोई बात नागवार गुजरी हो तो मैं आपसे माफ़ी चाहूँगा। उम्मीद है कि माफ़ फरमाएंगे इंशाअल्लाह ताला। कल मिलते हैं आपसे। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, खुश रहें, सलामत रहें। अल्लाह ताला आपको, हम सबको अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे। अल्लाह निगहबान एंड पाकिस्तान जिंदाबाद।